کو सौम कहते हैं। सौम के मानी है रुक जाना, और रुकना सिर्फ खाने पीने से नहीं, आपकी आंखों का भी रोजा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का प्रोग्राम शुरू करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत के साथ होंगे। तो इस वक्त हमारे साथ जो दूसरी स्क्रीन पर अलामा सैयद नईमुल हसन बुखारी साहब आपको नजर आ रहे हैं, तो इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे रमजान के बारे में, क्योंकि बहुत ही बरकतों वाला, नेमतों वाला महीना जो माह रमजान वो शुरू है। तो हम इनसे रमजान के बारे में पूछेंगे। तो अलामा साहब हमें कुरान और अहदीस की रोशनी में हमारे जहनों को भी रोशन करेंगे और हमारे सवालों के जवाब भी देंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका बहुत शुक्रिया, पहले तो आपने अपना कीमती टाइम जो हमें दिया है। तो आप हमें ये जो महीना चल रहा है माह रमजान का, तो अल्हम्दुलिल्लाह रमजान का दूसरा अशरा शुरू हो गया है। तो आप हमें सबसे पहले रमजान की फजीलत के बारे में बताएं। सबसे पहले तो अनीस गाजी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना इस यूट्यूब चैनल में मुझे मदऊ किया। जैसा कि आप तमाम हज़रात जानते हैं कि रमज़ान मुबारक का महीना चल रहा है, और रमज़ान मुबारक के बारे में परवरदिगार आलम कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ऐ ईमान वालो, तुम पे रोजे फर्ज किए गए जैसा कि तुमसे पहले उम्मतों पे भी फर्ज किए गए थे। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी और परहेजगार बन जाओ। यानी रोजे की जो फर्जियत है वो सिर्फ उम्मत मुस्लिमा पे नहीं, बल्कि कुरान की रूह से अल्लाह ताला फरमाता है कि लअल्लकुम तत्तकून, तुम मुत्तकी बन जाओ। तुमसे पहले भी जितनी कौमें गुजरी उन पे भी रोजे फर्ज किए गए, और उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो ये रहमतों का महीना, जो बरकतों का महीना है, इसमें जो मेन, जो मरकजी मजबून है रोजे के बारे में, वो है हसूल तकवा। तकवे का हसूल जो सा है वो परवरदिगार आलम ने रोजे की फर्जियत में रखा। यानी सिर्फ खाने पीने से रुक जाने का नाम रोजा नहीं, सिर्फ खाने पीने से परहेज का नाम रोजा नहीं, बल्कि अगर तुम अपने आप को मुत्तकी होने के मय्यार पे लाना चाहते हो तो तुम इस महीने से फायदा उठाओ। माशाल्लाह। तो अलामा साहब, जो रोजे हैं ये सिर्फ रमजान में ही बंदा रख सकता है या दूसरे महीनों में भी रोजा रख सकता है? रमजान में रोजों की फर्जियत है, ये फर्ज किया गया है कि तुमने रमजान में रोजे रखने हैं। जो दूसरे महीने हैं वहां पे अगर हम रोजे रखेंगे तो वो रोजे नफली रोजे हों, फर्ज रोजे सिर्फ नहीं, रमजान के महीने। रमजान के रोजे का जो अजर है वो ज्यादा है। रोजा ऐसी इबादत है जिसके बारे में अल्लाह और उसके रसूल ने इरशाद फरमाया कि बाकी जितनी भी इबादत हैं उनका अजर, उनका सवाब परवरदिगार आलम ने लिखा हुआ है कि नमाज पढ़ोगे तो उसका इतना अजर है, ज़कात दोगे तो उसका इतना अजर है, हज करोगे तो उतना, इसका इतना सवाब है। लेकिन रोजा ऐसी इबादत है कि जिसका अजर परवरदिगार आलम ने डिफाइन ही नहीं किया, बताया ही नहीं। सिर्फ ये बताया है कि अस्सौमुली, रोजा सिर्फ मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर हूं। यानी सिर्फ रोजेदार को पता है और परवरदिगार आलम को पता है कि रोजा है, तीसरे शख्स को नहीं पता कि उसका रोजा है या नहीं। मिसाल देता हूँ छोटी सी, मैंने सुबह सहरी की, आया, अब मेरे जितने भी ताल्लुक वाले हैं किसी को नहीं पता कि मैंने रोजा रखा या नहीं रखा। इसको पता है, सिर्फ मुझे पता है और अल्लाह तबारक व तआला को। तो इसकी अजर जोन सा है इसका, वो सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। इसलिए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया अस्सौमुली, रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर। अलामा साहब, जो सहरी और इफ्तारी का टाइम है वो कुरान और हदीस के मुताबिक क्या टाइम लेता है? टाइम ये है कि जी, जो सहरी के जो औकात हैं उसमें तो इतना कोई ज्यादा हमें इख्तलाफ में नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि सहरी जो है वो
جو دن اور رات کی جو روشنی ہے اس کے فرق میں ہی جو نا وہ پہلے ہو جاتا ہے. لیکن افطار کے وقت جو سا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ روزے کو مکمل کرو رات تک. لیل کا لفظ استعمال ہوا ہے تو رات تک جو جی ہمیں افطار کا اوقات لے کے جانا. سحری کا جو وقت ہے اگر اذان شروع ہو جائے تو سحری شروع رکھے اذان کے وقت. اگر تو آپ کھانا پینا آپ کا جاری ہے اور اذان کی آواز آپ کے کانوں میں آ جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہیں پہ آپ نے رک جانا ہے, بلکہ ٹھیک ہے تھوڑا سا آپ 1-2 منٹ کا نا وہ کر سکتے ہیں. آپ اس میں اتنی وہ نہیں ہے کہ آپ نے فوراً ہی رک جانا, آپ جو کھانا پینا اس کو مکمل کر سکتے ہیں. جی تو علامہ صاحب جو افطاری ہے وہ نماز پڑھنے کے بعد بھی افطار کر سکتے ہیں, یا کچھ مولوی اب بتا رہے ہیں کہ روزہ مکروہ ہو جاتا ہے جتنی جلدی ہو سکے کھول لو, اس بات میں کتنی سچائی ہے؟ نہیں, مکروہ جو اتنا آسان نہیں ہے. یہ عبادت بڑی مضبوط عبادت ہوتی ہے, یہ مکروہ ہونے کا تعلق نہیں ہے میرے خیال سے. جب آپ کا روزہ افطار ہو جائے تو آپ کھجور یا پانی سے روزہ افطار کریں, اس کے بعد بہتر ہے کہ نماز پڑھیں. افطار کرنے کے بعد نماز پڑھیں اور اس جی کے بعد آپ کا جو دسترخوان سجا ہوتا ہے وہاں سے آپ کھانا وغیرہ بنا. اگر سحری میں بنا کچھ کھائے پیے نہ تو روزہ ہو جائے گا بغیر کھائے پیے؟ اگر تو بیدار ہو گیا تو پانی پی لے, کچھ کھا لے تو یہ زیادہ بہتر. اگر کوئی بیماری کا خدشہ بھی تو ویسے ہی روزہ چھوڑ سکتے ہیں آپ. کون سی بیماری ہے جو اب آپ نے بولا بیماری, تو روزہ کس حالت میں بنا رکھ سکتا ہے؟ صحت مند انسان روزہ رکھے. اور ویسے تو آج کل زیادہ تر جو بیماری چل رہی ہے وہ شوگر چل رہی ہے, ذیابطیس چل رہی ہے, تو اس میں ڈاکٹر سے اپنے معالج سے رابطہ کریں پہلے, اور اس کے بعد اگر وہ آپ کو کہتا ہے کہ آپ رکھ سکتے ہیں روزہ تو آپ. تو بچوں کے بارے میں بھی بتا دیجیے گا کہ بچوں کو آپ سختی کے ساتھ بھی روزہ رکھوا سکتے ہیں, ڈانٹ کر ان کو. سختی سے تو کوئی عبادت نہیں ہوتی غازی صاحب, سختی سے تو لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی جبر نہیں ہے. بچوں کو اسلام کی جو ہماری عبادات ہیں اس کی طرف مرغوب کرنا چاہیے, محبت سے, پیار سے, ان سے اللہ اور اس کے رسول کی محبت اس کے دل میں ڈالیں, محمد والے محمد کی الفت ان کے قلوب میں آپ ڈالیں. اس کے بعد عبادات کی طرف لائیں, پیار سے لائیں بچوں کو, تو بچے روزہ رکھیں, نماز پڑھیں. اس کا زیادہ اجر والدین کو بھی ہے. تو کتنی عمر میں جو ہے نا بچہ روزہ رکھے؟ آغاز تو 9 سال 10 سال کی عمر میں روزہ رکھوانا شروع کر دیں آپ. میں اپنے گھر کی مثال دیتا ہوں, میرا بچہ 11 سال کا ہے, الحمدللہ ابھی تک جی اس کے سارے روزے جا رہے ہیں. تو یہ جو مہینہ ہے یہ بہت زیادہ برکتوں والا ہے. ليلۃ القدر کی جو راتیں ہیں وہ بھی اسی مہینے میں آتی ہیں. تو آپ پورا مہینہ ایک ہی یا کچھ راتیں ایسی ہیں جو بہت زیادہ افضل ہے؟ یہ تو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو آخری عشرے کی جو طاق راتیں ہیں, انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. یہ جو طاق رات ہے, جو شب قدر کی رات ہے, وہ رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے, 1000 مہینوں سے افضل ہے. تو یہ تو واضح طور پہ پروردگار عالم نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا. تو اگر روزہ انسان نے رکھ لیا ہے تو وہ کوئی پریشانی بن جاتی ہے, کوئی ایسا مسئلہ روزہ توڑنا پڑ جاتا ہے, تو وہ کیا جائز ہے روزے کو توڑ دینا, ختم کر دینا؟ جی اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. تو حادثہ ہو جاتا ہے تو کوئی بات نہیں, آپ روزہ جو ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایسا مسئلہ ہے, حادثہ ہو جاتا ہے, کوئی چوٹ لگ جاتی ہے, بہت زیادہ شدت آ جاتی ہے, تو آپ لوگ روزہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد اس کا کفارہ ادا کر سکتے ہیں, یا دوبارہ پھر کسی دن روزہ رکھ سکتے ہیں. اور کوئی آپ کے ذہن میں ایسی بات ہو جو لوگوں تک پہنچ سکے رمضان کے حوالے سے؟ میرے پاس ایک ہی پیغام ہے جی, کہ روزہ صرف روزے کا جو عربی میں اس کو صوم کہتے ہیں, صوم کے معنی ہے رک جانا, اور رکنا صرف کھانے پینے سے نہیں, آپ کی آنکھوں کا بھی روزہ ہے, آپ کی زبان کا بھی روزہ ہے, آپ کی کانوں کا بھی روزہ ہے. اپنے آپ کو روک لیں لغویات سے, اپنے آپ کو روک لیں چغلی سے, غیبت سے, اپنے آپ کو روک لیں کسی کی بدخوئی سننے سے. صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام روزہ نہیں, حصول تقویٰ کا نام روزہ ہے, ضبط نفس کا نام روزہ ہے.
दुआ है परवरदिगार आलम की बारगाह में कि हम इस महीने की बरकत समेटने का दोबारा मौका दे और इस महीने में हमें अपनी बरकतों से रहमतों से हमेशा नवाजता रहे और हमारी इबादत को अपनी बारगाह में कबूल। आमीन। तो दोस्तों आपने देखा जो आज के हमारे मेहमान थे वो अल्लामा सैयद नईमुल हसन बुखारी साहब लाहौर से हमसे गुफ्तगू कर रहे थे और बहुत ही मज़ेदार गुफ्तगू की इन्होंने रोज़े के बारे में और रमज़ान के बारे में। तो अल्लामा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी ऑडियंस को और हमारे दिलों को भी रोशन किया है। कुछ बातें ऐसी थी जो हम जानना चाहते थे आपसे, तो आपने हमें जवाब दिए, बहुत शुक्रिया। तो ये हमारे साथ मौजूद थे अल्लामा सैयद नईमुल हसन बुखारी साहब ऑफ लाहौर से। तो दोस्तों बहुत ही मज़ेदार इन्होंने गुफ्तगू की। तो बात पहुंचाने का मकसद ये था कि कुछ दोस्तों के मैसेज थे, मुझे कुछ दोस्तों ने ये सवाल किए, तो मैं चाहता था कि उन दोस्तों को खाली जवाब दिए जाएं, बल्कि एक वीडियो बनाई जाए तो सब दोस्तों तक ये पैगाम पहुंच जाए। तो लोग चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।